HMPS करतालपुर बाईपास आजमगढ़ में एडमिशन ओपन। एडमिशन फॉर्म के लिए संपर्क करें नेशनल सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल एंड ट्रामा सेंटर, हाफिजपुर, जीएनपुर रोड, आजमगढ़। न्यूरो सर्जन व स्पाइन सर्जरी के मशहूर डॉक्टर मोहम्मद दानिश से संपर्क करें। डिजिटलाइज निस्मा इंटर कॉलेज इंग्लिश मीडियम, पहाड़पुर, शहर आजमगढ़ में फरवरी माह से एडमिशन ओपन। एडमिशन फॉर्म के लिए संपर्क करें। जय हिंद, आदाब। मैं हूं शमीम जराजपुरी और आप देख रहे हैं खबरों नज़र चैनल। सबसे तेज़ और ताज़ा समाचार देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। अब खबर विस्तार से। यूपी के जिला आजमगढ़ से ये खबर है, जहां बटला हाउस इनकाउंटर मामले में सजा याफ्ता शहजाद अहमद की लाश दिल्ली से जब उनके आबाई गांव मौजा खालिसपुर थाना बिलरियागंज पहुंची तो हर तरफ इंतहाई गम का माहौल दिखाई दिया और लोगों का एक बड़ा हुजूम वहां पर जमा हो गया। शहजाद अहमद की नमाज़े जनाजा में शिरकत के लिए एक बड़ी तादाद जमा हो गई और गमजदा घर वालों से इजहार ताज़ियत पेश करने के लिए लोग पहुंचे। गुस्ल और कफन देने के बाद जब मैयत को घर से बाहर निकाला गया तो मरहूम शहजाद अहमद को देखने के लिए लोग जमा हो गए और बारी बारी लोगों ने मैयत को देखा और देखने के बाद आगे बढ़ते रहे। नमाज़े जनाजा जामियतुल फलाह बिलरियागंज के नाज़िम आला और मशहूर व मारूफ आलिम दीन मौलाना मोहम्मद ताहिर मदनी ने पढ़ाई और नमाज़े जनाजा के बाद लोगों ने नम आँखों से और हाथों से नौजवान को दुनिया से रुखसत किया और सगवारों की बड़ी तादाद की मौजूदगी में मरहूम शहजाद को गांव की कब्रिस्तान में सपुर्दे खाक किया गया। इस मौके पर आजमगढ़ प्रशासन की तरफ से विभिन्न थानों के थाना इंचार्ज, पुलिस फोर्स और PSC को तैनात किया गया था। लोगों ने मरहूम के वालिद सिराज अहमद को ताज़ियत पेश की, जिन्होंने आखिरी अय्याम में अपने बेटे की जान बचाने की सारी कोशिशें की। आपको बता दें कि तिहाड़ जेल में बीमार होने के बाद शहजाद को जेल के हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था, जहां पर हालत में सुधार न होने पर दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में मुंतकिल किया गया था, जहां पर इलाज के दौरान मौत हो गई थी। मालूम हुआ कि शहजाद के पित्त की थैली में पथरी हो गई थी, वही जानलेवा साबित हुई। बता दें कि शहजाद अहमद को 2008 में बटला हाउस इनकाउंटर मामले में निचली अदालत ने इंस्पेक्टर मोहन चंद शर्मा के कत्ल का मुजरिम करार देते हुए 2013 में उम्र कैद की सजा सुनाई थी। शहजाद अहमद के खिलाफ जेली अदालत के जरिए सुनाए गए फैसले के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में अपील दाखिल की गई थी। इस अपील की समाअत मुकम्मल होने के बाद फाजिल अदालत ने फैसला महफूज कर रखा था, मगर इस दौरान ये सानिया पेश आ गया। खबरों नजर चैनल से बातचीत करते हुए जामियतुल फलाह बिलरियागंज के नाज़िम आला मौलाना मोहम्मद ताहिर मदनी ने क्या तासुरात जाहिर किए हैं, आइए हम आपको दिखाते हैं। आज तदफीन हुई शहजाद की, और शहजाद के इंतकाल पर आपके क्या तासुरात? बहुत ही अफसोसनाक हादसा हुआ। अजीज़म शहजाद अहमद सल्लम हो हमारे अजीज़ भी हैं और जिस तरीके से उनको मुलव्वस किया गया, जो सानिया हुआ था दिल्ली में उसमें, और बटला हाउस कांड के बाद उनका नाम भी हाईलाइट किया गया और उनके ख़िलाफ़ FIR हुई। फिर 2010 में उनकी गिरफ़्तारी हुई और उस वक्त से लेकर के वो जेल ही में थे और एक लंबी मुद्दत तक 12-13 साल तक जेल की सोबतें उन्होंने बर्दाश्त की और फिर इधर उनकी सेहत ख़राब हुई और आखिर में एम्स में उनको एडमिट करना पड़ा और 2 रोज़ पहले उनका इंतकाल हो गया। बहुत ही अफसोसनाक हादसा है और उनके अहले खाना के साथ इस गम में हम सब शरीक हैं। अल्लाह ताला मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए और तमाम मुतल्लिक़ीन को सब्र जमील की तौफ़ीक़ दे। उनके वालिद मोहतरम से आज बातचीत हमारी हुई और उन्होंने ये बताया कि शहजाद की तबीयत जब बहुत ख़राब होने लगी तो उन्होंने कहा कि वालिद मोहतरम मेरी गलतियों को माफ़ कीजिएगा, अब मैं शायद न बचूं। और उनकी ज़ुबान पर कल में शहादत जारी था और उनकी मौत बहुत ही ईमान अफरोज़ तरीक़े से हुई। अल्लाह ताला से उम्मीद है कि उनकी ख़ताओं से दरगुज़र फरमाएगा। जो सोबतें उन्होंने झेली हैं कि बदले में उनके दर्जात को बुलंद करेगा, जन्नतुल फिरदौस में उनको आला मकाम अता फरमाएगा।
اور ان کے متعلقین کو صبر کی توفیق دے گا۔ اللہ کی امانت تھی، اللہ نے اپنے پاس واپس بلا لیا۔ یہی زندگی کی حقیقت ہے۔ ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے، کب کس کا وقت پورا ہو جائے کوئی نہیں جانتا۔ موت کے بعد جو مرحلے ہیں اس کی تیاری کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے، اسلام پہ زندہ رکھے، اور جب موت آئے تو ایمان پر موت آئے۔ اس غم میں ہم اہل خانہ کے ساتھ شریک ہیں۔ مولانا، اس طرح سے جو بھی نوجوان اس وقت جیلوں میں بند ہیں اور قید و بند کی سہولتیں برداشت کر رہے ہیں، ان نوجوانوں کے اہل خانہ سے اور جو متاثرین ہیں ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ ہمیں عزم اور ہمت سے کام لینا چاہیے۔ یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ جیلوں میں بہت سارے بے قصور نوجوان بند ہیں، برس سے وہ قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں۔ ہمارا سسٹم بھی جو عدالتوں کا ہے وہ اتنا ڈیلے کرتا ہے کہ برس تک مقدمات چلتے رہتے ہیں، فیصلہ نہیں ہو پاتا ہے۔ خود شہزاد سلمہ کے خلاف جو فیصلہ ہوا اس کے خلاف اپیل کی گئی ہائی کورٹ میں طویل سماعت بھی ہوئی، لیکن فیصلہ جو ہے محفوظ ہے، فیصلہ ابھی تک نہیں آیا اور جانے والا چلا گیا، تو اب تو فیصلہ اللہ کی عدالت میں ہوگا۔ تو ایسے بہت سے بے قصور لوگ ہیں جو جیلوں میں ہیں اور ان کے مقدمات پینڈنگ میں پڑے ہوئے ہیں۔ ہم ان کے ساتھ ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں، ان کے متعلقین کو اس بات کی تلقین کرتے ہیں کہ صبر سے کام لیں۔ یہ دنیا ایک آزمائش کی جگہ ہے، اللہ کی ذات سے امید رکھیں، قانونی لڑائی بھی جاری رکھیں اور اللہ سے دعا بھی کرتے رہیں۔ اور ہماری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بے قصوروں کی رہائی کا راستہ ہموار کرے، اور ان کی جو مصیبتیں ہیں اللہ تعالیٰ اس کا سلسلہ ختم کرے اور جلد وہ بری ہوں اور باہر اپنے اہل خانہ اور اپنے متعلقین کے درمیان آئیں۔ آمین۔ انہوں شہزاد کے اہل خانہ سے کوئی بات چیت ہوئی کہ شہزاد جو ہے کتنے دنوں سے علیل چل رہے تھے، اور کیا ان کے والد جو ہے ایمس ہاسپٹل میں اس بیماری کے دوران جب وہ وہاں ایڈمٹ ہوئے تھے وہاں پہ موجود تھے؟ میری بات چیت ہوئی ان کے والد سراج بھائی سے، اور وہ 11 جنوری کو آ گئے تھے اور ایمس میں وہ اپنے بیٹے کے ساتھ رہے۔ انہوں نے کہا مجھے اس کی خدمت اور دیکھ ریکھ کرنے کا موقع ملا، اور اس بات پر بھی انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا کہ ایمس میں انتظامات ٹھیک تھے اور وہاں تمام چیزیں بہت ہی قاعدے سے چل رہی تھیں، چیک اپ وغیرہ بھی ہو رہا تھا، دوا علاج کا سلسلہ بھی۔ ایمس ظاہر ہے کہ ہمارے ملک کا بہت ہی شاندار علاج اور معالجے کا سینٹر ہے اور بہت ہی اعلیٰ درجے کی سہولتیں وہاں حاصل ہیں، تو وہاں کے انتظامات وغیرہ کے سلسلے میں انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا۔ لیکن ڈاکٹروں نے یہ بتایا تھا کہ انفیکشن اتنا زیادہ ہو گیا ہے، اس سے پہلے جو کیئر ہونا چاہیے تھا ایمس میں آنے سے پہلے وہ کیئر ہو نہیں سکا، اور انفیکشن اتنا زیادہ ہو گیا تھا کہ پھر سنبھالنا جو ہے شہزاد کو مشکل ہو گیا اور اس نے دم توڑ دیا۔ دیگر نوجوان جو جیلوں بند ہے ان کو انصاف کو لے کر عدالتوں سے ابھی بھی انصاف کی امید ہے، اور عدالتوں سے آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ دیکھیے، جو نوجوان بے قصور ہیں جیلوں میں بند ہیں ان کے مقدمات کی پیروی مختلف جہتوں سے ہو رہی ہے، مختلف ادارے اور تنظیمیں کر رہی ہیں۔ ایسے تمام لوگ قابل تحسین ہیں اور بڑا اہم کام وہ کر رہے ہیں، ان کی تحسین کرنی چاہیے، ان کا تعاون کرنا چاہیے، اور ایسے نوجوانوں سے بھی ہماری اپیل ہے کہ وہ اپنا حوصلہ برقرار رکھیں اور اللہ سے برابر دعا کرتے رہیں۔ ان کے متعلقین سے بھی ہماری اپیل ہے کہ وہ اپنی ہمت نہ ہاریں اور صبر کے ساتھ، استقامت کے ساتھ آزمائش کا مقابلہ کریں۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ راستے ہموار کرے گا اور یہ بے قصور باہر آئیں گے۔ خبر اور وگیاپن کے لیے سمپرک کریں۔ اعظم گڑھ کی تازہ اور تمام خبروں کو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔